अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, अगर मैं आज आपसे ये सवाल करूं कि वो कौन सा साइंटिस्ट है जिसे क्वांटम फिजिक्स यानी कि एटम से भी छोटे लेवल पर मैटर और एनर्जी की स्टडी करने वाला और फिनोमिना ऑफ रिलेटिविटी जैसे मुश्किल तरीन कॉन्सेप्ट्स की बुनियाद रखने वाला कहा जाता है, जिन्होंने फिजिक्स की दुनिया के अंदर तहलका मचा दिया, तो यकीनन आप सबका एक ही जवाब होगा कि आइंस्टाइन। क्योंकि हमें तो आज तक यही सिखाया और पढ़ाया गया है कि ये बड़े बड़े काम तो सिर्फ कोई गोरी चमड़ी वाला ही कर सकता है। आपने किसी ऐसे साइंटिस्ट का नाम सुना है जिसे आइंस्टाइन ऑफ अरब कहा जाता है? यकीनन नहीं सुना होगा। लेकिन मिस्र से ताल्लुक़ रखने वाले एक ऐसे अजीम साइंसदान जिसकी मौत पर खुद आइंस्टाइन ने अपने आंसू जब्त करते हुए कहा कि मुस्तफ़ा यकीनन एक जीनियस था, मैंने इसकी एटॉमिक एनर्जी की रिसर्च से बहुत कुछ सीखा है। वो यकीनन फिजिक्स के बेहतरीन साइंसदानों में से एक था। जी हाँ दोस्तों, इस अजीम शख्स का नाम था डॉक्टर मुस्तफ़ा मुशर्रफ़ा और 19वीं सदी के एक ऐसे अजीम तरीन मुसलमान साइंसदान थे जिन्होंने आइंस्टाइन के मुकाबले में नज़रिया इजाफियत और थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के कॉन्सेप्ट्स को पेश किया और इन टॉपिक्स पर 25 रिसर्च पेपर पब्लिश किए। इन्होंने मैथमेटिक्स और रिलेटिविटी पर 12 किताबें भी लिखी, जिनका इंग्लिश, फ्रांसीसी और जर्मन ज़बानों के अंदर तर्जमा किया गया। उन्होंने यूनिवर्स और मैथमेटिक्स पर इस वक्त मौजूद 10 ऐसी बेहतरीन किताबों का अरबी के अंदर इसलिए तर्जमा किया ताकि नौजवान नस्ल को इन्हें पढ़कर खुद से रिसर्च करने का शौक पैदा हो। जब आइंस्टाइन ने मिस्र का दौरा किया तो ख़ास तौर पर मुस्तफ़ा से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया और कहा जाता है कि मुस्तफ़ा के क्वांटम थ्योरी, रेडिएशन, मैकेनिक्स और डायनामिक्स के ज़बरदस्त इल्म की वजह से मैथ्स और एनर्जी की मशहूर तरीन इक्वेशन यानी कि आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी यानी कि E=mc², आइंस्टाइन और मुस्तफ़ा ने इकट्ठे पेश की। जी हाँ, आपने सही सुना। लेकिन अफसोस कि आज इसका जिक्र तक करते हुए इसका क्रेडिट सिर्फ आइंस्टाइन को दिया जाता है। मुस्तफ़ा एक ऐसे ज़हीन तरीन इंसान थे कि नेचुरल फिनोमिनास की मफरूज़ात के ज़रिए वजाहत पर उन्होंने 62 रिसर्च पेपर लिखे। रिलेटिविटी और मैथमेटिक्स पर इनके रिसर्च पेपर अमेरिका में कई बार पब्लिश हुए और पूरी दुनिया में तर्जमे के साथ पब्लिश हुए, लेकिन मुस्तफ़ा का नाम तक आज किसी को मालूम नहीं है। उसके ऊपर जुल्म ये कि इनकी किताबों को यूरोप की लाइब्रेरीज के अंदर बैन करके ना सिर्फ इन्हें गायब कर दिया गया है, बल्कि 15 जून 1950 को होने वाली इनकी पुरअसरार मौत ने कई सवालात खड़े कर दिए हैं। लेकिन मीडिया ने जब इनकी पुरअसरार मौत का खोज लगाने की कोशिश की तो पता चला कि इसमें बदनामे ज़माना इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद ने जानबूझकर अरब के खिलाफ एक ऑपरेशन के अंदर इन्हें शहीद किया है। याद रहे कि आइंस्टाइन एक यहूदी था और मुस्तफ़ा एक अरब मुसलमान। मशहूर कहावत है कि किसी की पुरअसरार मौत के कातिल का पता चलाना हो तो सबसे पहले ये देखो कि मकतूल की मौत का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होता है। और यहाँ तो मुस्तफ़ा का नाम यूरोपियन लाइब्रेरीज की किताबों से और इनके रिसर्च पेपर को गायब करना ये साफ साफ चीख कर बता रहा है कि इनका कत्ले नाहक किसके सर पर है। लिबनान से ताल्लुक़ रखने वाले अजीम साइंसदान डॉक्टर हसन कामिला सबा का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं हुआ। उन्होंने 1930 के अंदर सोलर सेल्स की इब्तदाई इन्वेंशन की, जिसकी जदीद शक्ल हम दुनिया भर के अंदर सोलर पैनल्स की सूरत में देखते हैं। यानी कि अगर वो इलेक्ट्रिक सेल ईजाद न करते तो आज जो मशीन्स हमें खला के अंदर नजर आती हैं वो भला कैसे काम कर रही होती, क्योंकि ये मशीन्स खुद पर लगे सोलर पैनल से सूरज के जरिए इलेक्ट्रिसिटी को हासिल करती हैं। इन्होंने ही लिक्विड क्रिस्टल का नजरिया पेश किया, जो कि आज हमारे हर एक टीवी सेट, लैपटॉप या मोबाइल वगैरह की स्क्रीन है। इनका बनाया हुआ वेल्डिंग का तरीका आज भी हैवी इंडस्ट्री के अंदर इस्तेमाल होता है। लेकिन ऐसे अजीम शख्स को, जिसे अरब का एडिसन भी कहा जाता है, इन्हें अमेरिका में एक रोड एक्सीडेंट के अंदर पुरअसरार तरीके से कत्ल कर दिया गया। किसी शख्स ने जानबूझकर इनकी गाड़ी को टक्कर मारकर इनकी गाड़ी को खाई में गिरा दिया और वो शख्स आज तक नहीं पकड़ा गया। आमतौर पर हमारे मुस्लिम माशरे के अंदर ये तासुर पाया जाता है कि ख़वातीन साइंस के मैदान में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं रखती, लेकिन हकीकत तो ये है कि जदीद मुस्लिम साइंसदानों में ख़वातीन भी शामिल हैं। सऊदी डॉक्टर सामिया मेमनी ने दिमाग के पेचीदा तरीन और रिस्की सर्जरी को कैमरे के जरिए मुमकिन बनाकर इसके खतरात को बहुत कम कर दिया, लेकिन इनको भी सन 2000 के अंदर कत्ल कर दिया गया। और इनकी सन 2000 के अंदर तैयार करदा इन्वेंशन को आज यूरोप की लेबॉर्ट्रीज के अंदर मेडिकल फील्ड के अंदर जदीद इन्वेंशन के तौर पर इस्तेमाल करते हुए आज हम सभी लोग देख सकते हैं। इनकी तशद्दुद ज़दा लाश न्यूयॉर्क के एक सड़क के किनारे पड़े एक फ्रिज के अंदर मिली और इनके रिसर्च पेपर्स को भी चुरा लिया गया, इसीलिए आपने आज तक इनका नाम तक नहीं सुना होगा। मुस्लिम ख़वातीन साइंसदानों का जिक्र हो और सुमेरा मूसा का जिक्र ना हो तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। 1917 के अंदर पैदा होने वाली मिस्री न्यूक्लियर साइंसदान, जिन्हें मिस्र में न्यूक्लियर की माँ भी कहा जाता है, इनकी वैसे तो बहुत ज़्यादा इन्वेंशन है, मगर इनकी सबसे ख़ास इजाद वो इक्वेशन है जिसकी मदद से किसी भी मैटर को न्यूक्लियर रिएक्शन से सस्ते तरीन कॉपर के अंदर तब्दील किया जा सकता है, जो कि कीमती धात है। इसके अलावा वो मेडिकल फील्ड के अंदर न्यूक्लियर साइंस की मदद से कैंसर के इलाज को इतना ज़्यादा सस्ता करने जा रही थी
کہ صرف ایک سر درد کی گولی کے اندر اس کا علاج ہو جاتا، مگر مغرب کے فرعون بھلا یہ کہاں برداشت کرتے کہ ان کی میڈیکل مافیا کی کتنی ہی دواؤں کی کمپنیاں ڈوب جاتی جو اسی بیماری کے علاج پر ہونے والی مہنگی ترین دواؤں کو بیچ کر پیسہ کما رہی ہیں۔ سو انہیں بھی اس وقت قتل کر دیا گیا جب وہ امریکہ کے دورے پر تھی۔ کویت سے تعلق رکھنے والی ایک عظیم ریسرچر سلوہ حبیب، جنہوں نے یہودیوں کے پورے عالم عرب اور افریقہ کے خلاف تیار کیے گئے خفیہ منصوبوں کو اور سازشوں کو وقت سے پہلے بے نقاب کیا۔ اس کے علاوہ یہودی قوم کی اصل تاریخ اور روتھسچائلڈ یہودی خاندان کس طرح سے دنیا کو بیوقوف بنا کر بینکنگ اور عالمی اداروں سے دنیا کے تمام انسانوں کو غلام بنانا چاہتے ہیں، اس پر بھی انہوں نے کئی کتابیں لکھی۔ اسی لیے ان کا انجام بہت دردناک ہوا اور انہیں انہی کے فلیٹ کے اندر بے دردی سے ذبح کر دیا گیا۔ ڈاکٹر نبیل الکلینی کا تعلق بھی مصر سے تھا۔ یہ ایک حقیقی ہیرو کے طور پر اپنے ملک سے محبت کرنے والے سائنسدان تھے۔ قاہرہ یونیورسٹی کے سائنس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے انہیں چیکو سلواکیہ بھیجا گیا تاکہ یہ وہاں مزید اٹامک تجربات کریں، اور جب انہوں نے وہاں پر تجربات کا آغاز کیا تو ان کی ریسرچ نے پورے چیکو سلواکیہ کے اندر دھوم مچا دی۔ ہر کوئی ان کی ذہانت کی داد دینے پر مجبور ہو گیا۔ جیسے ہی یہ خبر عالمی اخبارات کی ہیڈ لائن بنی، 27 جنوری 1975 کو صبح پیر کے دن ان کے فلیٹ کے اندر ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ فون پر کچھ بات چیت کے بعد وہ باہر نکلے اور پھر آج تک نہیں لوٹے۔ ڈاکٹر جمال حمدان، جو کہ ایک مشہور جیولوجسٹ تھے، انہوں نے کئی مشہور کتابیں لکھی جنہیں مصر کی قاہرہ یونیورسٹی کے اندر پڑھایا جاتا رہا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ عرب کے اندر ایک اسرائیلی ریاست کی پیشن گوئی انہوں نے 20 سال پہلے ہی کر دی تھی؟ اس کے علاوہ اپنی ایک مشہور کتاب لی یہود انصرو بولوجیا کے اندر انہوں نے بتایا کہ موجودہ یہودی جو اس وقت فلسطین کے اندر آباد ہیں وہ دراصل یہودیوں کی نسل سے ہیں ہی نہیں، یعنی کہ یہ وہ یہودی ہیں ہی نہیں جو کہ پہلے فلسطین سے بے دخل ہوئے۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ 1993 کے اندر ان کی آدھی جلی ہوئی لاش پراسرار حالت کے اندر ملی۔ اس دوران ان کے تمام ریسرچ پیپر اور تمام کتابیں بھی غائب تھیں جو کہ یہودیوں کے خلاف لکھی گئی تھیں، اور ان کتابوں کا آج تک کوئی سراغ ہی نہیں ملا کہ وہ کہاں گئی۔ یحییٰ المشہد نامی اٹامک سائنٹسٹ کو فرانس کے اندر قتل کیا گیا۔ اس کے علاوہ ایران کے بہت سے سائنسدان جن کا تعلق خاص طور پر ڈیفنس ٹیکنالوجی سے تھا، انہیں موساد نے جان بوجھ کر نشانہ بنا کر قتل کیا، اور آج مسلمان قوم کے بارے میں یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ یہ کوئی جاہل اور فساد پھیلانے والی قوم ہے جس نے سائنس کے میدان میں کچھ بھی نہیں کیا، یعنی کہ جدید دور کی کوئی بھی ایجاد مسلمانوں نے نہیں کی، جس کا رونا آج ہمارے ملک کے مسلم دانشوروں کی زبانی آپ کو سننے کو ملتا رہتا ہوگا، مگر ایسا نہیں ہے، بس ہمیں بتایا نہیں جاتا۔ اپنے ان عظیم سائنسدانوں کے کارناموں اور ان کی پراسرار موت کا ذکر کیا آپ نے کبھی میڈیا یا کسی بھی دانشور کی زبان سے سنا؟ اور شاید ہم جاننا بھی نہیں چاہتے، بس جو کچھ کسی نے بتا دیا تو ہم نے مان لیا، خود کبھی ہم نے ریسرچ کی نہیں ہے۔ یاد رکھیں کہ جب بھی کسی قوم پر زوال آتا ہے تو سب سے پہلے اس قوم کے اندر جاہلوں کی تعداد کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے۔ وہ علم کے مخالف ہو کر کاروباری بن جاتے ہیں۔ ان کے علم کا مقصد صرف ذاتی مفاد کا تحفظ ہوتا ہے، نہ کہ اخلاقی اور سماجی زندگی کے اندر سدھار لانا۔ اگر کسی کو لندن کے میوزیم کے اندر جانے کا اتفاق ہو تو وہاں سے اسلام کے آغاز سے لے کر پچھلی صدی تک کی ہر طرح کی کتابیں، ان کے ٹولز اور مسلمانوں کے تیار کردہ نقشے وغیرہ دیکھنے کو ملیں گے، مگر وہاں کون جائے اور ان پر ریسرچ کرے؟ پوری یورپ کی لائبریریاں آج بھی مسلمانوں کی کتابوں سے بھری ہوئی ہیں، اور برطانیہ کے اندر پچھلی صدی تک کے نسخے موجود ہیں، ایون کہ قرآن پاک کا بھی اصل نسخہ برطانیہ کے اندر موجود ہے۔ بہت ہی مزے سے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ مغل دور کے اندر جب مسلمان صرف عمارتیں بناتے رہے، اس وقت مغرب کے اندر آکسفورڈ یونیورسٹی بن رہی تھی، لیکن کیا کبھی ان لوگوں نے یہ بتایا کہ یہ عمارتیں اور اتنے بڑے بڑے محل بنا کسی انجینئر کے بن سکتے ہیں؟ کیمسٹری کے علم کے بغیر شیشہ، سیمنٹ اور رنگ وغیرہ بنائے جا سکتے ہیں جو ان عمارتوں کے اندر استعمال ہوئے؟ کیا حساب کتاب اور میتھمیٹکس کے بغیر ایک بڑے ملک کا نظام چلایا جا سکتا ہے؟ کیا وہاں پر سڑکیں بنائی جا سکتی تھی؟ فصلوں اور باغوں کا نظام، آب پاشی کا نظام، کوئی پل، سرنگ اور نقشے وغیرہ بنا کسی علم اور ایکسپیرینس کے بنائے جا سکتے تھے؟ لیکن ہمیں معلوم ہے کہ یہ سب کچھ تو مسلمانوں کے دور کے اندر بنایا گیا ہے، اور کون سی کتاب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ مسلمان کو یہ علم مغرب والے آ کر سکھاتے تھے؟ بڑے مزے سے یہ بات کر دی جاتی ہے کہ جب انگلینڈ کے اندر زندگی بچانے والی دواؤں کو بنایا جا رہا تھا تو ہندوستان کے اندر عورتیں زچگی کے دوران مر رہی تھیں، یعنی کہ ہندوستان کے اندر نظام صحت کوئی سرے سے موجود ہی نہیں تھا۔ کاش ان لوگوں نے تھوڑی ریسرچ کی ہوتی تو پتہ چلتا کہ دلی کے سلطانوں کے زمانے میں ایک بہت بڑا ہیلتھ کا انفراسٹرکچر موجود تھا، حکیموں کی تربیت کے ادارے بھی تھے، ہر علاقے کے اندر حکومت کے زیر نگرانی طبیب بھی موجود ہوتے تھے، لیکن ہمارے ذہنوں کے اندر یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں تھے اور نہ ہی اب کچھ ہیں، جبکہ قرآن ہمیں بار بار غور و فکر کی دعوت دیتا ہے، لیکن ہم بھلا قرآن کی کہاں ماننے اور سننے والے ہیں۔
उसे तो बस हमने पढ़ने की बजाय अलमारियों के अंदर सजा कर रख दिया है। इसे तो हम सिर्फ उस वक्त निकालते हैं जब इसकी कसम खानी हो या फिर बेटियों को रुखसत करना हो। आज हमारी नज़र के अंदर मगरिबी सब कुछ है और ये सोच हमारी नस्ल के अंदर जहर की तरह भरी जा रही है। और जो लोग इस मुस्लिम माशरे के अंदर इस सोच को पैदा कर रहे हैं, खुदारा इनको पहचानने की कोशिश करें। इसी बात पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने कहा था कि अपनी उम्मत पर कयास अक़वाम मगरिब से न कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला हमें हिदायत दे और समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और इसे दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।